नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व कानल्लाहु समीअन अलीमा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, नाज़रीन, आज हम अल्लाह के फज़्ल व करम से छठे पारे का खुलासा बयान कर रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएँ और अल्लाह कुरानी उलूम को करिया करिया, गांव गांव, शहर शहर अल्लाह इसकी इशाअत और तबलीग और लोगों को इससे फ़ायदा हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। पारे की इब्तिदा अल्लाह तबारक व तआला ने एक कानून से फरमाई है कि अल्लाह ऐसी बुलंद आवाज़ को पसंद नहीं करते जिसमें बुराई का पहलू हो या कोई गंदी बात हो। हाँ, अगर मज़लूम इंसान जिस पे जुल्म हुआ है वो अपनी फरियाद ऊंची आवाज़ से भी पेश करे और उसमें कोई सख्त लफ्ज़ भी कह दे तो ये इससे मुस्तस्ना है। मज़लूम का जुल्म और उस पे होने वाली ज़्यादती, इसको अल्लाह कतअन रद्द नहीं फरमाते। वैसे गंदी आवाज़ें, बुलंद आवाज़ से बुराई करनी ये अच्छी बात नहीं है। फिर अल्लाह ने फरमाया कि नेकी को ज़ाहिर करो या छुपाओ या दरगुजर करो, अल्लाह मुआफ़ करने वाला और पूरी कुदरत वाला है। अहले किताब से खिताब हुआ कि अहले किताब वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल का इनकार करते हैं। बाज़ नबियों को मानते हैं, बाज़ को नहीं मानते, लेकिन हम सारे नबियों का एहतराम करते हैं। जो लोग इस रविश पे चल रहे हैं वो लोग आखिरत में अल्लाह के अज़ाब के मुस्तहिक बनेंगे। रुकू नंबर 2 में अल्लाह तबारक व तआला ने अहले किताब की एक शकवे और एक एतराज़ का जिक्र करके उसका जवाब दिया। कहते थे कि अगर तू नबी है तो तुझ पर इकट्ठी किताब क्यों नहीं नाजिल हुई जैसा कि पहले नबियों पे नाजिल हुई। अल्लाह फरमाते हैं ये सिर्फ न मानने के बहाने हैं, वरना मूसा अलैहिस्सलाम को भी तो किताब मिली थी, उसको भी इन्होंने नहीं माना। तरह तरह के बहाने बनाने लगे। कहते हैं हम रब को देखना चाहते हैं, बछड़े को माबूद बना लिया, अल्लाह के वादों को तोड़ दिया और अल्लाह के नबियों को कत्ल कर दिया। इसलिए अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी। और एक और कुफर सुने, हजरत मरियम के ऊपर बहतान लगाया और साथ ये कहा कि हमने ईसा इब्ने मरियम को कत्ल कर दिया है। हालांकि न उन्होंने कत्ल किया, न सूली चढ़ाई, वलाकिन शुब्बे अलहुम, मामला उन पे मुश्तबे कर दिया गया। वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पे उठा लिए गए और उनका एक हम शक्ल, उसको उन्होंने पकड़ के कत्ल कर दिया और समझने लगे कि हमने हजरत ईसा को कत्ल कर दिया है। कुरान ने इस मसले को बड़े वाज़े तौर पे जिक्र किया है। वमा कतलूहु यकीनन, उन्होंने हजरत ईसा को कत्ल नहीं किया और ये बड़ी पक्की बात है। बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठा लिया है। और अहले किताब अब तो ईमान नहीं लाते, लेकिन अपनी मौत से पहले इनको इस अकीदे पे ईमान लाना पड़ेगा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और वो आसमानों पर मौजूद हैं। यहूदी जो हैं इन पे अल्लाह ने बहुत सारी चीज़ें हराम की थी इनकी शरारतों की वजह से, और ये सूद भी खाया करते थे, लोगों का माल भी नाहक तरीके से हड़प कर जाया करते थे और अल्लाह की आयात का इनकार भी करते थे। लेकिन इनमें कुछ वो लोग हैं जो रासिख फिल इल्म हैं और अल्लाह के आखिरी नबी पर ईमान लाते हैं। ऐसे लोगों को अल्लाह ने बड़ा अजर देना है। रुकू नंबर 3 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिस तरह हमने पहले नबियों की तरफ वही उतारी, इसी तरह हमने आखिरी पैगंबर पर भी वही उतारी। उनमें हजरत नूह हैं, इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक हैं और भी बड़े नबी हैं जिनके वाक़यात हमने आपको सुनाए। कुछ वो हैं जिनके वाक़यात हमने आपको नहीं सुनाए, उन पर भी इसी तरह वही उतरती रही, थोड़ी थोड़ी करके उतरती रही। वो भी तो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के रसूल हैं। मेरे पैगंबर
اگر یہ آپ کی نبوت کی گواہی نہیں دیتے تو کیا ضرورت ہے؟ اللہ خود گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں۔ اور یہ کافر یہ دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور خود بھی گناہ کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے آخرت میں جہنم کا راستہ تیار کیا ہوا ہے۔ پھر اہل کتاب کو اللہ نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ دین میں غلو نہ کرو اور اللہ کے ذمے جھوٹی بات نہ لگایا کرو۔ مسیح ابن مریم یہ اللہ کے رسول ہیں اور کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں، جو اللہ نے مریم کی طرف ڈالا تھا اور اللہ کی طرف سے آنے والی ایک روح ہیں۔ لہٰذا اس عقیدے کو مانو اور یہ نہ کہو ثلاثتن کہ اللہ خدائی 3 حصوں میں تقسیم ہے، عیسیٰ، ماں اور اللہ یہ 3 مل کر الہ ہیں۔ انتہو رک جاؤ اس عقیدے سے، یہی بات تمہارے حق میں بہتر ہے۔ انما اللہ الہ واحد، ایک اللہ الہ ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ لوگوں کے ذہن میں ایک بات ہوتی تھی کہ یہ شاید جو اللہ کے نبی ہیں، فرشتے ہیں، اگر ان کو الہ نہ مانا جائے تو شاید یہ محسوس کریں، ان کی عزت میں فرق آتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ایسا بالکل نہیں ہے۔ مسیح ابن مریم یا فرشتے یہ اللہ کے بندے بن کر خوش ہوتے ہیں۔ اگر ان کو کوئی اللہ کا بندہ کہے تو یہ اس بات سے ناک نہیں چڑھاتے اور نہ ان کو یہ محسوس ہوتا ہے، یہ تو اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتے ہیں، اور جو اللہ کی عبادت سے منہ موڑے گا اللہ اس کو جہنم کا ایندھن بنا دیں گے۔ پھر اللہ نے پوری کائنات کے انسانوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک دلیل آن پہنچی ہے اور ہم نے ایک نور بھی اتارا ہے۔ اس سے مراد قرآن ہے جو اللہ نے اپنے آخری پیغمبر پہ نازل کیا ہے۔ بالکل آخری آیت میں اللہ نے وراثت کا ایک مسئلہ ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص جس کے اصول نہیں ہیں، باپ دادا فوت ہو گئے ہیں، اس کو کہتے ہیں کلالہ، جس کا اصول بھی نہیں، فروع بھی نہیں، باپ بھی نہیں، دادا بھی نہیں، بیٹا بھی نہیں، پوتا بھی نہیں، نہ اوپر والی نسل نہ نیچے والی، اگر وہ فوت ہو جائے تو پھر اس کی وراثت کیسے تقسیم ہوگی؟ تو اللہ کہتے ہیں اگر بہن ہے تو آدھا حصہ لے جائے گی، اور اگر وہ بہن فوت ہو گئی اور اس کی اولاد نہیں ہے تو پھر یہ اس کا وارث بنے گا، اور اگر 2 ہوں تو ان کو مال کا 2 ثلث اور 2 تہائی ملے گا۔ یہ قانون بیان ہوا۔ سورت مکمل ہوئی تو سورت مائدہ شروع ہوئی تھی۔ یہ سورہ مائدہ کو مائدہ اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں دسترخوان کا ذکر ہے۔ مائدہ کا معنی ہی دسترخوان ہے، تو اس لفظ کے ساتھ اس سورت کا نام سورہ مائدہ رکھ دیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورت کے شروع میں فرمایا لوگوں وعدے پورے کرو جو تم نے رب سے کیے ہوئے ہیں۔ وہ وعدے یہ ہیں کہ اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حلال سمجھیں گے اور حرام کردہ چیزوں کو حرام سمجھیں گے۔ وہ وعدے پورے کرو۔ اللہ نے تمہارے لیے چوپائے حلال کر دیے ہیں، تمہارے کہنے سے کوئی چیز حرام نہیں ہوتی، ہاں وہ 4 پائے حرام ہیں جن کا ذکر آگے آ رہا ہے۔ اور شکار کی حالت میں نہ احرام کی حالت میں شکار کو قتل نہیں کرنا، اس کو حلال نہیں سمجھنا، اور اللہ کی نشانیوں کو ان کی بے حرمتی نہیں کرنی۔ عزت والے مہینے، وہ قربانیاں جو حرم کی طرف جاتی ہیں، وہ پٹے جو قربانیوں کے جانوروں کے گلے میں ہوتے ہیں، اور وہ لوگ جو بیت اللہ کا ارادہ کر کے جا رہے ہیں، ان سب کی عزت کرنی ہے۔ یہ میرے اللہ کی نشانیاں ہیں، اور جب احرام سے باہر آ جاؤ تو پھر شکار کرنے کی بھی اجازت ہے۔ کون کون سی چیزیں حرام ہیں؟ المیتہ، مردار، خون، یہ آیت پہلے بھی گزر گئی ہے۔ خنزیر کا گوشت، اور جس کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نامزد کر دیا جائے، شہرت دے دی جائے، اور جس کا گلا گھونٹ دیا جائے، جو پہاڑ سے گر جائے، اور جس کو سینگ لگا، کوئی چیز جس کو سینگ مارے اور وہ چیز مر جائے، یہ سب حرام ہے، اور جس کو درندے کھا جائیں وہ بھی حرام ہے۔ الا ما زکیتم، ہاں اگر زخمی ہونے کے بعد تم نے ان کو ذبح کر لیا پھر وہ چیز حلال ہو گئی۔ اور وہ چیزیں بھی حرام ہیں جو کسی مخصوص نشانات پہ ذبح کی جائیں، مثلا غیر اللہ کے تقرب کے لیے کوئی خاص جگہ بنا کے وہاں چیز کو ذبح کیا جائے۔ اور تم تیروں کے ذریعے قسمت معلوم کرو، تیروں کے ذریعے تیر ڈالتے تھے
اور تیروں کے اوپر ایسی چیزیں لکھی ہوتی تھیں جن سے وہ اپنی قسمت معلوم کرتے تھے کہ ہماری کھوٹی قسمت ہے یا کھری ہے، سفر کرنا ہے نہیں کرنا، یہ چیزیں تیروں سے معلوم کرتے تھے۔ تو اللہ فرماتے ہیں یہ چیزیں حرام ہیں۔ ذالکم فسق، یہ انتہائی گناہ کے کام ہیں۔ پھر اللہ نے ایک بہت بڑی نعمت ذکر کی کہ میں نے دین مکمل کر دیا ہے اور دین اسلام کو پسند کر لیا ہے، یہی اب قیامت تک آنے والے انسانوں کا دین ہے۔ پھر اللہ نے شکار کا ایک مسئلہ بیان فرمایا کہ شکاری کتا یا شکاری جانور، اس کا کیا ہوا شکار تمہارے لیے حلال ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ شکاری جانور اور کتا یا کوئی اور چیز وہ ان شرائط کو پورا کرے جو شکار کے لیے ہوتی ہیں، سیکھا ہوا ہو، تمہارے لیے روک کے رکھے، اس کو چھوڑتے ہوئے اللہ کا نام تم لو، ان شرائط کے ساتھ جب وہ شکار کرے گا تو وہ شکار حلال ہوگا۔ پھر اللہ نے اہل کتاب کا ذکر کیا کہ اہل کتاب کا ذبیحہ تمہارے لیے حلال ہے، ان کی عورتوں سے نکاح کرنا تمہارے لیے حلال ہے، باوجود اس کے کہ وہ شرک کرتے ہیں، لیکن اہل کتاب ہونے کی وجہ سے اللہ نے ان کے ذبیحہ کو اور ان کی عورتوں سے نکاح کرنے کو حلال قرار دے دیا ہے۔ رکوع نمبر 6 میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو اس سے پہلے وضو کرنا ہے۔ وضو کے 4 فرائض ذکر ہوئے، چہرے کا دھونا، ہاتھوں کا، سر کا مسح کرنا اور پاؤں کا دھونا، جنابت کی حالت میں غسل کرنا، اور اگر تم میں سے کوئی مریض ہو یا سفر کی حالت میں ہو یا قضائے حاجت کر کے آیا ہو اور پانی موجود نہ ہو تو پھر اللہ نے تیمم کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے ایک متبادل طریقہ بنایا ہے تیمم کا۔ یہ اللہ کی نعمتیں ہیں جو اللہ نے تم پہ کی ہیں، اور اللہ کے ان وعدوں کو یاد کرو جو اللہ نے تم سے کیے ہوئے ہیں۔ اے ایمان والو، گواہی دینی ہے تو اللہ کی رضا کے لیے دینی ہے، کسی قوم کی دشمنی میں آ کر غلط گواہی نہ دیا کرو، انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا کرو۔ اگر تم انصاف کے تقاضوں کو پورا کرو گے تو اللہ تمہیں کامیابی اور کامرانی سے سرفراز فرمائیں گے۔ اللہ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ بنی اسرائیل سے بھی ہم نے ایک وعدہ لیا تھا اور ہم نے ان میں 11 سردار مقرر کیے تھے، اور ہم نے انہیں کہا تھا کہ اگر تم نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ دو گے، میرے نبیوں پر ایمان لاؤ گے، اللہ کو قرض دو گے تو میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا اور تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا۔ پھر انہوں نے وہ وعدہ پورا نہ کیا اور اس وعدے کی توڑنے کی وجہ سے ہم نے ان پہ لعنت کر دی اور ان کے دلوں کو سخت بنا دیا، اس لیے کہ وہ اللہ کی آیتوں میں تبدیلی کیا کرتے تھے۔ پھر آگے پورا رخ اہل کتاب کی طرف ہے۔ عیسائی یہ بھی اسی زمرے میں آتے ہیں، اور عیسائیوں نے بھی اللہ کے احکام کو توڑا۔ پھر اللہ نے اہل کتاب کو دعوت ایمان دی کہ اہل کتاب میرے آخری پیغمبر آ گئے ہیں، اب ان کی اتباع کرو، ان کے نقش قدم پر چلو، جو ان کے نقش قدم پر نہیں چلے گا وہ دنیا آخرت میں ہلاکت کا مرتکب بنے گا۔ وہ لوگ بھی کافر ہیں جو کہتے ہیں کہ مسیح ابن مریم اور اللہ میں کوئی فرق نہیں ہے، دونوں ایک ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کیوں نہیں فرق، ایک مالک ہے ایک مملوک ہے۔ اللہ اگر مسیح ابن مریم کو مارنا چاہے، اس کی ماں کو، تو کون ہے جو اللہ کے اس وعدے کو اور اللہ کے اس فیصلے کو ختم کر سکتا ہے؟ یہودی اور عیسائی یہ بھی کہا کرتے تھے کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں، یعنی اس کے محبوب ہیں، پیارے ہیں۔ یہ لوگوں کو سکھایا ہوا تھا کہ ہمارے پاس آؤ، ہم تمہیں رب تک پہنچائیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں تم بیٹے نہیں ہو، تم عام انسان ہو جو اللہ نے دنیا میں پیدا کیے ہیں، تو تمہیں بھی اللہ عذاب دے گا اور اللہ تعالیٰ تمہیں بھی اپنی گرفت میں لے لیں گے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 8 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اللہ نے تم میں نبی بنائے، اللہ نے تمہیں بادشاہی عطا کی، چلو اس مقدس زمین میں چلے جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے مقرر کر رکھی ہے، اور جہاد سے منہ نہ موڑو۔ تم نے کہا موسیٰ ہم وہاں نہیں جا سکتے، وہاں بڑے جابر قوم رہتی ہے اور ہم وہاں نہیں جائیں گے جب تک کہ وہ وہاں سے نکل کھڑے نہ ہوں۔ اتنے بزدل کہ وہاں تم جانے کے لیے تیار نہ ہوئے اور تم نے وہاں جانے سے انکار کر دیا۔ تو اللہ نے
40 साल तक तुम्हें वादी यती में घुमाते रहे और तुम उस सजा को काटते रहे। तो मूसा अलैहिस्सलाम तो ये कह रहे थे कि या अल्लाह मैंने तो तबलीग कर दी है, अब तू जाने और इनका काम जाने, मैं तो अपनी जात पे इख्तियार रखता हूँ। रुकू नंबर 9 में अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम के 2 बेटों का जिक्र किया। दोनों ने कुर्बानी पेश की अल्लाह के सामने, एक की कबूल हुई एक की न हुई। तो काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया और कहने लगा मैं तो तुझे मार दूंगा हसद में आकर। ये पहला कातिल है दुनिया में जो भाई का भाई के हाथों से हुआ है। काबिल कातिल है, हाबिल मकतूल है। उसको पता न चला कि मैंने अपने भाई की लाश को अब कैसे छुपाना है। अल्लाह ने कव्वे को भेजा, जमीन खोदी, फिर पता चला कि इस तरह छुपाई जाती है लाश। तो फिर कहने लगा हाय हाय, मैं तो कव्वे से भी आजिज आ गया कि मैं वो काम भी ना कर सका जो कव्वे ने किया है। तो ये पहला कत्ल है। हदीस में आता है जितने कत्ल होंगे सबका गुनाह काबिल को मिलेगा। फिर अल्लाह ने फरमाया हमने इसी वजह से कि दुनिया में कत्ल का सिलसिला रुक जाए, हमने एक हुक्म नाजिल किया कि जो किसी जान को नाहक कत्ल करता है ऐसे है जैसे सारी कायनात को उसने कत्ल कर दिया है, और जो किसी जान को बचाता है वो ऐसे है जैसे पूरी कायनात के इंसानों को बचाता है। इसके बाद अल्लाह ने उन कातिलीन का जिक्र किया है जो डाके की शक्ल में डाका भी मारते हैं, बंदों को भी मारते हैं। अल्लाह ने उनकी सजा जिक्र की है कि डाकू जो रास्ते में बैठकर डाका मारते हैं उनकी सजा ये है कि उन्हें कत्ल किया जाए, सूली चढ़ा दिया जाए, हाथ पांव उल्टी जानिब से काट दिए जाएं, जमीन में जला वतन कर दिया जाए। ये अल्लाह ने उनकी सजाएं मुकर्रर की हैं। रकू नंबर 10 की इब्तिदा में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और अल्लाह की वसीला तलाश करो। वसीला का माने कुर्ब, अल्लाह का तकर्रुब, कोई ऐसी चीज जिससे रब का कुर्ब नसीब हो। वो नेक अमल हैं, इबादत हैं। हदीस में आता है बंदा नफल पढ़ते पढ़ते अल्लाह का बहुत करीब हो जाता है। तो ये वसीला से मुराद किसी जात का वसीला नहीं है, आमाल नेक अमल, इसका वसीला पेश करो जैसा कि हदीस में मौजूद है। ये वसीला और ये अल्लाह का कुर्ब ये तुम्हें आखिरत में बहुत काम आएगा। आखिरत में अल्लाह का अजाब बहुत सख्त होगा। आखिरत में ये नेक अमल ही काम आएंगे, कोई पैसा दौलत काम नहीं आएगा। फिर अल्लाह ने चोर की सजा जिक्र की, मर्द हो या औरत उन दोनों के हाथ काट दो। और ये वो सजा है जो अल्लाह ने मुकर्रर की है। ये सजाएं इसलिए हैं कि तुम्हें पता होना चाहिए कि ज़मीन व आसमान का निज़ाम मेरे रब के हाथ में है, कोई भी अल्लाह के अजाब से बचा नहीं सकता। अल्लाह ने नबी को तसल्ली दी कि ये काफिर जो कुफर में दौड़ दौड़ के जा रहे हैं और इनके जासूस हैं जो तेरे पास आकर जासूसी करते हैं और अल्लाह की आयात में तहरीफ करते हैं, इनकी हरकतों से परेशान नहीं होना मेरे पैगंबर। और ये वो लोग हैं जो झूठ सुनते हैं, हराम खाते हैं और तेरे पास आके फैसला करवाते हैं। मेरे पैगंबर आपकी मर्जी है, फैसला करें या ना करें। इनके पास तौरात मौजूद है, वहीं से फैसला करवाएं ना। और तौरात वो किताब है जिसमें हमने हिदायत और नूर उतारा है। ये अपनी कौम के लिए हिदायत भी है, नूर भी है। लेकिन कुरान आने के बाद सारी किताबें मनसूख हो गई हैं। इसके साथ अल्लाह के नबी फैसला करते रहे हैं और यहूदी और तौरात मानने वाले वो अपने नबियों से इसका फैसला करवाते रहे हैं। अल्लाह के नेक बंदे भी इसके जरिए फैसला करवाते रहे हैं। और हमने तौरात में ये बात लिख दी थी कि जान जान के बदले में, आंख आंख के बदले में, नाक नाक के बदले में, कान कान के बदले में और दांत दांत के बदले में। तो किसास के तरीके हमने तौरात के अंदर बता दिए हैं। ईसा अलैहिस्सलाम के बाद हमने बड़े नबी भेजे। हमने ईसा को इंजील अता की जिसमें हिदायत भी है, नूर भी है। अहले इंजील वो इंजील के मुताबिक फैसला करते रहे हैं। आप पर हमने कुरान उतारा है और ये कुरान इस कायनात के इंसानों के लिए हिदायत का जरिया है। ये अलग अलग दीन इसलिए बने हैं कि अल्लाह दुनिया में लोगों को आजमाते हैं। अगर अल्लाह चाहता तो सबको एक दीन पे इकट्ठा कर देता, लेकिन आजमाइश मकसद है। तो अल्लाह अपने नबी को कह रहे हैं कि अगर कोई फैसला आपके पास करवाने के लिए आए तो आप अल्लाह की आयत के मुताबिक फैसला करें, अल्लाह के अहकाम के मुताबिक।
اور ان کی ख्वाहिशात की इत्तिबा न करें। ऐसा न हो कि ये कहीं तुझे दीन से हटा दें, कुरान से हटा दें। रुकू नंबर 12 में अल्लाह ने मुसलमानों को खिताब करते हुए फरमाया कि यहूद व नसारा को दोस्त नहीं बनाना, ये आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। हाँ, मुनाफिक ये यहूदियों के पास जाकर कहते हैं कि हम तुम्हारी पनाह में आते हैं। ये यहूदियों के साथ दोस्ती रखते हैं और कहते हैं कि अगर हम इनके साथ दोस्ती न रखें तो कहीं हम पर कोई आफत ना आ जाए। अल्लाह कहते हैं जब मेरा अजाब आएगा तो कोई भी अल्लाह के अजाब से बचा नहीं सकेगा। अल्लाह ने इर्तिदाद का हुक्म जिक्र किया कि जो लोग दीन से फिर जाते हैं और दीन से मुर्तद हो जाते हैं तो इसमें अल्लाह का कोई नुकसान नहीं है। अल्लाह और ऐसी कौम लाएंगे जो अल्लाह से मोहब्बत करेगी और अल्लाह उनसे मोहब्बत करेंगे, मोमिनों के हक में अच्छे होंगे और दुश्मनों के मुकाबले में इंतहाई सख्त होंगे और किसी मलामत वाले की मलामत से नहीं डरेंगे। दोस्ती के काबिल तो अल्लाह और उसके रसूल हैं और ईमान वाले हैं जो नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और वो अल्लाह के सामने झुकने वाले हैं। रुकू नंबर 13 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए ईमान वालो, अपने दीन को खेल तमाशा न बनाओ। यानी कोई हुक्म माना कोई न माना, किसी बात को तस्लीम कर लिया किसी को न किया, ये काफिर तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। उनको दोस्त न बनाओ जो दीन को खेल तमाशा बनाते हैं और जब तुम नमाज के लिए आवाज देते हो तो ये उसको खेल तमाशा बना लेते हैं। ये तुम्हारे दीन के फराइज के मुनकिर हैं। फिर अल्लाह ने अहले किताब को खिताब करते हुए फरमाया कि तुम मेरे नबी की मुखालफत इसलिए करते हो कि वो अल्लाह पर ईमान लाए हैं और अल्लाह की आयात पे ईमान लाए हैं, इसलिए तुम हमसे बदला लेते हो और हमसे दुश्मनी करते हो। तुम में से अक्सर लोग फासिक हैं। मैं तुम्हें न बताऊं कि इससे बुरी चीज क्या है जिस पर अल्लाह की लानत, अल्लाह का गजब। फिर अल्लाह ने उनमें से बंदर खिंजीर उनको बना दिया और वो लोग जो तागूत की इबादत करने लग गए, ये कायनात में सबसे बड़े मुजरिम हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हीं अहले किताब की कुछ और बुराइयों को जिक्र किया कि बहुत सारे लोग वो हैं जो गुनाहों में जल्दी करते हैं, ज्यादती, हराम खाना, ये इनकी फितरत है। फिर अल्लाह अफसोस का इजहार करते हुए फरमाते हैं कि इनके बड़े लोग रब्बानीयून, मौलवी, पीर, ये उनको क्यों नहीं रोकते हराम खाने से और बुरे कामों के करने से। ये बुरे काम जब करते हैं तो इनके उलमा को चाहिए कि वो रोकें। अगर उलमा नहीं रोकेंगे तो वो भी इस जुर्म के अंदर शरीक होंगे। यहूदियों का एक कौल जिक्र हुआ जब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इन्फाक का मजमून जिक्र किया कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तो यहूदी कहते हैं अल्लाह के हाथ बंद हो गए हैं, यदुल्लाहि मगलूला, अल्लाह के हाथ बंद हैं। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह करे कि इनके हाथ बंद हों और इनकी इस बात की वजह से अल्लाह ने इन पे लानत बरसा दी है। और तेरे रब के अहकाम और तेरे रब के कवानीन ये इनकी सरकशी में और इजाफा करते हैं। हमने इनमें दुश्मनी पैदा कर दी और बुग़्ज़ पैदा कर दिया क़यामत तक। ये जब भी मुसलमानों के मुकाबले में आएंगे अल्लाह इनको जलील और नाकाम कर देंगे। फिर अल्लाह ने अहले किताब को तरगीब दी ईमान की तरफ कि अगर अहले किताब ईमान लाते, अल्लाह से डरते, हम इनके गुनाह मुआफ कर देते। और अगर ये तौरात और इंजील को कायम करते तो अल्लाह कहते हैं ऊपर से भी खाते और नीचे से भी खाते, हम रिज़्क़ की वुसअत पैदा कर देते, रिज़्क़ फराख कर देते। ये अब माल की वजह से ईमान कबूल नहीं करते ना। अगर ये सही मानों में मोमिन बन जाएं तो हम दुनिया इनके लिए फराख कर दें। इसमें बहुत बड़ा सबक है उन लोगों के लिए जो दीन को इसलिए छोड़ देते हैं कि खाएंगे कहाँ से। अल्लाह फरमाते हैं जो दीन कबूल करता है हम उन्हें गैब से रिज़्क़ अता फरमाते हैं। रुकू नंबर 14 में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे पैगंबर को खिताब करते हुए फरमाया कि वो बात जो हमने तेरी तरफ उतारी है उसको ठीक ठीक पहुँचा दो, तबलीग करो मेरी आयात की, कुरान के मज़ामीन लोगों तक पहुँचाएं। और अगर आपने ये काम न किया तो तुमने रिसालत का हक ही अदा नहीं किया। बाकी ये ख़तरा न रखें कि लोग क्या कहेंगे, अल्लाह तुझे लोगों से महफूज करेंगे। फिर आगे अल्लाह ने अहले किताब को खिताब करते हुए फरमाया
کہ اہل کتاب تم کسی چیز پر بھی نہیں ہو، کوئی صحیح راستہ تمہارا نہیں ہے جب تک کہ تورات قائم نہ کرو، انجیل اور جو اتارا گیا ہے تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے، اپنی کتابوں کو بھی مانو اور اس آخری نبی کی کتاب کو بھی مانو۔ جو لوگ ایمان لائے، یہودی ہیں، سابی ہیں، نصارہ ہیں، یہ جماعتیں ہیں، جماعتوں کے نام ہیں۔ اللہ کہتے ہیں جماعتوں کے نام میں کچھ نہیں ہے، اصل چیز ایمان اور اعمال صالحہ ہے۔ اس پر عمل کرو گے تو اللہ کامیابی عطا فرمائیں گے۔ تو ان باتوں کا ذکر کرتے ہوئے آگے اللہ نے فرمایا وہ لوگ کافر ہیں جو کہتے ہیں کہ مسیح ابن مریم اور اللہ میں کوئی فرق نہیں ہے، حالانکہ مسیح خود کہہ کے آئے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے، اور جو شرک کرے گا اللہ نے جہنم اس پہ حرام کر دی ہے، جنت اس پہ حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے۔ وہ لوگ بھی کافر ہیں جو کہتے ہیں ان اللہ ثالث ثلاثہ، اللہ تین میں سے تیسرا ہے، خدائی تقسیم ہے تین ہستیوں میں، حالانکہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ اور اگر یہ باز نہ آئے تو اللہ کافروں کو سخت عذاب دیں گے۔ پھر اللہ نے حضرت مسیح کی پوزیشن کو واضح کیا کہ مسیح ابن مریم تو رسول ہیں، ان سے پہلے بڑے رسول گزر گئے، ان کی ماں صدیقہ ہے، رسالت سے نیچے جو درجہ ہے، یہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، اللہ نے کیسی دلیل بیان کی، جو کھانے کا محتاج ہے وہ الہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جو کھاتا ہے، جو کھانے کا محتاج ہے وہ بہت ساری چیزوں کا محتاج ہے، زمین، آسمان، ستارے، پانی، گندم کے کاٹنے والے، اس کو اگانے والے، اس کا آٹا بنانے والے، روٹی پکانے والے، آگ جلانے والے، جو اتنوں کا محتاج ہو وہ الہ کیسے بن سکتا ہے؟ ان کی عبادت کیوں کرتے ہو جن کے ہاتھ میں نفع نقصان نہیں ہے؟ اہل کتاب اپنے دین کے بارے میں زیادتی نہ کرو۔ پھر آخری رکوع میں اللہ نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کی ایک قوم تھی جنہوں نے ہفتے کے بارے میں زیادتی کی تھی، تو اللہ نے حضرت داؤد کی زبان پہ ان پہ لعنت کروائی کہ یہ لوگ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے۔ جرم کیا تھا کہ برے کاموں سے روکتے نہیں تھے اور برے کاموں سے منع نہیں کرتے تھے۔ ان میں سے بہت سارے وہ ہیں جو کافروں سے دوستی رکھتے ہیں اور کافروں کو اپنا دوست سمجھتے ہیں۔ ایسے لوگ دنیا آخرت میں اللہ کے غضب کے مستحق بنتے ہیں۔ اور اگر یہ اللہ پر ایمان لاتے، نبی پر اور نبی پر اتاری ہوئی کتاب، تو یہ کبھی کافروں کو دوست نہ رکھتے۔ آخری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کی دشمنی میں یہودی اور مشرکین مکہ یہ بڑے سخت دشمن ہیں مسلمانوں کے، یعنی ان سے بڑھ کر مسلمانوں کا کوئی دشمن نہیں ہے۔ ایک یہودی اور ایک مکہ کے مشرک، یہ ہر وقت مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں مصروف رہتے ہیں۔ اور عیسائیوں میں سے وہ لوگ جو مسلمان ہو گئے ہیں وہ مسلمانوں کے بہت قریب ہیں دوستی کے لحاظ سے، لیکن یہ مومنوں کی بات ہو رہی ہے، کافروں کی نہیں۔ چونکہ اگلا رکوع آ رہا ہے اس میں اللہ نے اس طبقے کا ذکر کیا ہے، اور یہ اس لیے کہ ان میں علماء بھی ہیں، ان میں اللہ والے بھی ہیں، نیک لوگ بھی ہیں، اور ان کی مزاج میں عاجزی ہے۔ اور جو لوگ اس طرح کا مزاج رکھتے ہیں ان کا مسلمانوں کے ساتھ بڑا قریبی تعلق ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو قرآنی علوم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔